अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल शेर की आने वाली एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो क्या शेर वाकई मर चुका है या ये सब फजर, तहमीना और शेर की तैयार की गई एक चाल है? और बदर ज़मान जो अपनी कामयाबी का जश्न मना रहा है, क्या उसे अंदाजा है कि शेर जिंदा है? और क्या मलिक शुजाअत अपनी बेटी फजर को हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से निकाल देगा? और क्या शेर फजर से अपने दिल का हाल बयान कर पाएगा? क्योंकि आने वाली किस्त में पेश आने वाले हैं ऐसे वाकयात जो हर किसी को हैरान कर देंगे। क्या वाकई फजर शेर की जिंदगी का खात्मा कर देगी? और मलिक शुजाअत से जो कुछ फजर कहती है वो सब सच है? और क्या कहीं ये फजर की कोई नई चाल है? तहमीना अपने बेटे को मौत के मुंह से निकालने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? और अगर शेर सही सलामत वापस लौट आया तो वो मंजर कैसा होगा? और खास तौर पर जब मलिक शुजाअत के सामने फजर की असलियत आएगी तो उसका रद्द अमल क्या होगा? इन तमाम सवालों के जवाबात मिलेंगे आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि फजर तो इब्तिदा में अपने बाप की बातों को मानने से साफ इनकार कर देती है और वो कहती है कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती, जिस पर मलिक शुजाअत गुस्से में आकर कहता है अगर तुम मेरे साथ नहीं हो तो फिर मेरे लिए तुम्हारी कोई अहमियत नहीं है। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी शक्ल तक नहीं देखूंगा। तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ एक मौका है और वो ये है कि तुम रईस खानदान को जड़ से खत्म कर दो ताकि उनकी औलाद सड़क पर आ जाए, उनकी जायदाद उनके हाथों से निकल जाए और गैर लोग उनकी हर चीज पर काबिज हो जाएं। फजर जो शुरू में हिचकिचा रही होती है आखिरकार अपने बाप के दबाव में आकर उसकी बात को मान लेती है, लेकिन अकेली वो कोई कदम नहीं उठाती बल्कि ये मामला समरा और तहमीना के साथ मिलकर शेयर करती है। तीनों मिलकर एक ऐसी चाल तैयार करती हैं जिससे एक तरफ फजर का नाम साफ बचे और दूसरी तरफ मलिक शुजाअत को ये गुमान हो कि शेर की मौत वाक़ई हो चुकी है। दर हकीकत तो फजर दवा की मिकदार में तब्दीली लाती है, लेकिन ऐसा इंतजाम होता है कि शेर की जान बच जाए। उधर तहमीना ने भी अपने बेटे को बचाने के लिए पूरा मंसूबा तरतीब दे दिया होता है और वो अपने खास आदमी को बुलाती है और उसे हिदायत देती है कि ये खबर बदर ज़मान तक किसी कीमत पर भी ना पहुंचे कि वो जान चुकी है कि शेर की जान को खतरा है और ये खतरा बदर ज़मान की जानिब से है। वो शख्स तहमीना को यकीन दिलाता है कि वो शेर को वहां से महफूज तरीके से निकाल ले जाएगा और इम्कानात तो यही हैं कि वो अपने मिशन में कामयाब भी हो जाएगा। इसी के साथ वहीं दूसरी तरफ फजर भी अपने प्लान के तहत हॉस्पिटल जाती है और शेर से मुलाकात करती है। वो उसे सच्चाई से आगाह कर देती है कि जो कुछ हो रहा है उसके पीछे असल में क्या राज छुपा है और वो ये भी बताती है कि ये सब सिर्फ और सिर्फ एक झूठा नाटक है ताकि मलिक शुजाअत को धोखा दिया जा सके। ऐसा लगता है कि फजर कुछ ऐसा करने वाली है जो सबको हैरत में डाल देगा और हो सकता है कि वो शेर की जाली मौत का ड्रामा भी रचा दे। शायद शेर को किसी राजदाना तरीके से कहीं छुपा दिया जाए कि उसका कोई सुराग भी ना लगा सके। ऐसा मुमकिन है कि सबको दिखाया जाए कि शेर की मौत वाक़ई हो चुकी है, उसकी बॉडी दफना दी गई है, सब रुखसत हो जाएं और बाद में उसे वहां से निकाल लिया जाए या कुछ वक्त के लिए उसकी सांसें रोककर मौत का तासुर दिया जाए। फजर का यही प्लान हो सकता है कि ऐसा फरेब रचाया जाए कि मलिक शुजाअत और उसके साथी पूरी तरह से यकीन कर ले कि शेर अब इस दुनिया में नहीं रहा। और यही वजह है कि जब शाहताज बेगम को इस बारे में पता चलता है तो वो भी अपने भाईजान से यही कहती है कि अब ज़वाल का वक्त आ गया है भाईजान रईस खानदान के लिए और अब उनके आंगन में मातम होगा। अब देखेगी तहमीना कैसी लगती है माँ की बेबसी जब बेटे की मौत आंखों के सामने हो। उधर मलिक शुजाअत भी अपनी बेटी की चालाकी पर खुशी से झूमता है कि उसने शेर को खत्म कर दिया। उसे लगता है कि अब बदला मुकम्मल हो चुका है, लेकिन ये खुशी ज्यादा देर कायम रहने वाली नहीं है क्योंकि फजर कामयाबी से शेर को वहां से फरार करवा देती है और आइंदा आने वाली किस्त में ये भी दिखाया जा सकता है कि फजर एक खुफिया जगह यानी एक फार्म हाउस में शेर से मुलाकात के लिए पहुंचती है और ये वही फार्म हाउस है जो कभी रईस शाह जमान ने तहमीना के नाम किया था और साफ अल्फाज में ये कहा था कि इसकी हकीकत किसी को ना मालूम हो, ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए है। और अब यही जगह होगी जहां शेर को छुपाकर उसका महफूज तरीके से इलाज किया जाएगा। फजर भी किसी बहाने मुमकिन है नया हॉस्पिटल ज्वाइन करने का बहाना करके वहां शिफ्ट हो जाए ताकि वो शेर की तीमारदारी कर सके। अब वहां पर फजर शेर को सब कुछ बताती है कि किस तरह से उसके वालिद ने उसे प्रेशराइज करके शेर की जान लेने के लिए वादे पर मजबूर किया था, लेकिन उसने इनकार करते हुए उसे बचा लिया। अब फजर परेशान है कि जब मलिक शुजाअत के सामने सच आएगा
تو وہ کیا کرے گی؟ شیر نرمی سے فجر کو تسلی دیتا ہے کہ تم نے جو کیا وہ احسان سے کم نہیں، تم نے میری زندگی بچا کر مجھ پر ایسا قرض چڑھایا ہے جو میں ساری زندگی نہیں اتار سکتا ہوں، تم نے اپنوں سے بڑھ کر میرا ساتھ دیا ہے، یہاں تک کہ شیر ممکن ہے اپنی محبت کا اظہار بھی کر دے کہ شاید ہماری قسمت میں ایک ساتھ ہونا ایسے ہی لکھا تھا، اسی لیے شاید میری پہلی محبت ریدا مجھے چھوڑ کر چلی گئی اور میری منگنی بھی ٹوٹ گئی، سب ختم ہو گیا، کیونکہ اصل میں تم ہی وہی تھی جسے میرے ساتھ ہونا چاہیے تھا، اور وہ اس سے یہ بھی کہتا ہے کہ میں کبھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا، تمہارے ساتھ تھا، ساتھ ہوں اور ہمیشہ ساتھ رہوں گا۔ اسی کے ساتھ وہیں دوسری طرف فہد بھی اپنی عادتوں سے باز نہیں آئے گا اور اسی طرح سے وہ مہروش کو دوبارہ سے آ کر تنگ کرنا شروع کر دے گا۔ اب مہروش بھی جلد سے جلد اپنی شادی کے لیے ہاں کرنے والی ہے، کیونکہ اسے بھی اب فہد کی حقیقت کا پتہ چل چکا ہے اور اب وہ خود کو اس چنگل سے باہر نکالنا چاہتی ہے، لیکن اب فہد اور اس کے باپ بدر کی طبیعت صاف کرنے کے لیے شیر واپس آنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ اب کہانی میں ایک بہت بڑا دھماکہ ہونے والا ہے بدر زمان کے لیے۔ وہ لمحہ بہت ہی خوفناک ثابت ہونے جا رہا ہے، وہ سمجھے گا کہ سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا ہے، اسے لگے گا کہ شیر واقعی مر چکا ہے، جائیداد ٹرسٹ میں منتقل ہو چکی ہے اور اب وہ خود بچ گیا ہے کیونکہ کوئی اس کے جھوٹ کو بے نقاب نہیں کر سکے گا، لیکن یہی اس کے سب سے بڑی بھول ہوگی کیونکہ شیر ایک بار پھر اپنی مکمل صحت کے ساتھ منظر عام پر آنے والا ہے اور جب وہ سب کے سامنے واپس آئے گا تو ہر چہرہ حیرت میں ڈوب جائے گا، سب لوگ دنگ رہ جائیں گے کہ شیر زندہ کیسے بچ گیا، اور اس کی شخصیت، اس کا انداز وہ سب کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گا۔ اسی لمحے بدر زمان پر یہ سچ کھلے گا کہ جائیداد اب تک شیر کے ہی نام پر ہے، ٹرسٹ کا جھانسا صرف ایک جھوٹ تھا اور اب شیر کھلے عام بدر زمان کو اس کے تمام گناہوں کے ساتھ دنیا کے سامنے لا کر کھڑا کر دے گا، اور یہ ساری کامرانی فجر اور تہمینہ کی سوچ، قربانی اور حکمت عملی کی بدولت ممکن ہوگی۔ اس موقع پر تہمینہ فجر کا شکریہ ادا کرتی دکھائی دیں گی کیونکہ فجر نے نہ صرف شیر کی جان بچائی بلکہ شیر کی ماں کا سینہ بھی فخر سے بلند کر دیا، مگر ملک شجاعت کے دل میں جب یہ سچ اترے گا کہ فجر نے اسے جھوٹ بولا تھا اور ایک مرتبہ پھر وہ اپنی بیٹی سے ناراض ہو جائے گا، ممکن ہے کہ وہ جذبات میں آ کر فجر کو اپنی بیٹی ماننے سے انکار کر دے یا پھر اسے وراثت کے حق سے محروم کر دے، لیکن شیر اس موقع پر فجر کا ساتھ چھوڑنے والا نہیں ہے اور وہ اس کے ساتھ کھڑا رہے گا اور فجر کے اس احسان کو کبھی نہیں بھولے گا۔ دونوں اپنی منزل کی طرف کامیابی سے بڑھیں گے اور تہمینہ بھی اپنے بیٹے کی حفاظت میں کامیاب ٹھہریں گی، اور اب بدر زمان کا زوال سب کے سامنے آئے گا، اس کی اصلیت، اس کی سازشیں، اس کی چالاکیاں سب بے نقاب ہوں گی اور اسے ایسی عبرتناک حالت میں دکھایا جائے گا جس کا تماشا ہر کوئی دیکھے گا۔ وہیں ملک شجاعت جو کبھی فجر سے خفا تھا، ہو سکتا ہے کہ شیر کی باتوں کے بعد وہ نرم پڑ جائے اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ ان دونوں کے نکاح کے لیے رضامندی بھی ظاہر کر دے۔ تب ایک اور اہم سچ سامنے آئے گا کہ دونوں خاندانوں کے بیچ جتنی بھی نفرتیں اور غلط فہمیاں تھیں ان سب کی جڑ بدر زمان کی سازشیں ہی تھیں، اور اس کہانی کا انجام بدر زمان کے انجام کے ساتھ ہوگا اور کہانی کا اختتام خوشیوں کے ساتھ کیا جائے گا۔ تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ فجر، شیر، تہمینہ اور بدر زمان سب کی قسمت ایک نیا رخ لینے جا رہی ہے، کیا ملک شجاعت کا دل نرم پڑے گا اور کیا شیر اور فجر کو مل جائے گی اپنی محبت کی منزل؟ اس بارے میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔